अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं एडना बेंजामिन और हमारे साथ स्टूडियोज में आज मौजूद हैं एक बहुत ही रिस्पेक्टेड गेस्ट. इनका ताल्लुक एक ऐसे इदारे से है जो हम सब के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आजकल का दौर है कम्युनिकेशन का और पाकिस्तान में कम्युनिकेशन का पहला और सबसे बड़ा नेटवर्क है PTCL, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशंस लिमिटेड. इट्स मोर देन 40 इयर्स के PTCL अपने कस्टमर्स को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है. पाकिस्तान की कम्युनिकेशन इंडस्ट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली PTCL पर ही डिपेंड करता है. PTCL पायनियर है बहुत सारी टेक्नोलॉजीज का, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में. नाउ PTCL इज नॉट जस्ट अ टेलीफोन, ये एक ऐसा नेटवर्क है जो आज अपने कॉर्पोरेट कस्टमर्स और कंज्यूमर्स को जदीद नई टेक्नोलॉजीज, प्रोडक्ट्स और सर्विसेज फराहम कर रहा है. इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मिस्टर उमर सवाती, जो कि GM है वायरलाइन बिजनेस PTCL. अस्सलाम वालेकुम उमर सवाती साहब. जी वालेकुम अस्सलाम और बहुत शुक्रिया. सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि वायरलाइन कम्युनिकेशंस क्या है. जी वायरलाइन टेलीकम्युनिकेशंस जो कोई भी ऐसी टेलीकम्युनिकेशन सर्विस जो वायर पे चलती है, एक तार पे चलती है, जो आपके घर में आती है, ऑफिस में आती है, तो उसको वायरलाइन टेलीकम्युनिकेशन सर्विस कहते हैं. ओके. अच्छा, वायरलाइन और वायरलेस कम्युनिकेशन में क्या फर्क है? आप इन दोनों को किस तरह से डिस्टिंग्विश करते हैं? जी ये बेसिकली वो तार के ऊपर जो भी सर्विस चलती है वो वायरलाइन है और बगैर तार के जो भी चलती है वो वायरलेस है. PTCL चूंकि वायरलाइन सर्विसेज भी ऑफर करता है और वायरलेस सर्विसेज भी ऑफर करता है, तो वायरलाइन के ऊपर हमारे पास कई सारी सर्विसेज हैं, जैसे टेलीफोन है, इंटरनेट है, जो IPTV है, और इसके अलावा भी हमने बहुत सारी अभी नई जो इनोवेटिव सर्विसेज अभी हमने लॉन्च की है. अच्छा उमर सवाती साहब, ये बताइए कि PTCL अपने वायरलाइन सेगमेंट में अपने कंज्यूमर्स या अपने कस्टमर्स को कौन सी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज फराहम कर रहा है? जी इस वक्त PTCL की जो कोर सर्विसेज हैं वो 3 हैं. उसके अंदर हमारा टेलीफोन है जो ट्रेडिशनली सारे लोग PTCL को जिसकी वजह से जानते हैं. उसके अलावा हमारा ब्रॉडबैंड DSL है जो इंटरनेट के लिए यूज होता है वायरलाइन के ऊपर. वो PTCL का वो बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर्स PTCL के आजकल वो यूज करते हैं. उसके अलावा तीसरी वायरलाइन सर्विस हमारा स्मार्ट TV है, जो बेसिकली लोगों के लिए TV जो है घरों के अंदर उसी तार के ऊपर हम लोग प्रोवाइड करते हैं. इसके अलावा अब लेटली हमने वायरलाइन सर्विसेज के अंदर और बड़ी इनोवेशंस की हैं. उसके अंदर अभी हमने जो वीडियो फोन लॉन्च किया है लेटली. वीडियो फोन के अंदर वो 2 लोग जो है आपस में कॉन्फ्रेंस कॉल कर, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं एक दूसरे की को सामने देखते हुए. इसके अलावा अभी हमने जो है एक VDSL 2 बॉन्डिंग हमने सर्विस स्टार्ट की, जिसकी वजह से आपको 50 मेगाबिट पर सेकंड की जो है आपको DSL स्पीड मिल सकती है. उसके अलावा हमने वो फाइबर टू द होम का एक प्रोजेक्ट शुरू किया है, जिसके ऊपर हम जो है मल्टी डायमेंशनल सर्विसेज जो है फाइबर के ऊपर जो है लोगों के घरों में दे रहे हैं, जिसके अंदर वॉइस भी है, जिसके अंदर टेलीफोनी, आपके इंटरनेट, आपके स्मार्ट TV, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और भी बहुत सारी वैल्यू एडेड सर्विसेज. इसके अलावा जो है वायरलाइन सर्विसेज में हम ऑन एंड ऑफ नई वैल्यू एडेड सर्विसेज भी इंट्रोड्यूस कराते रहते हैं, जैसे वॉइस मेल सर्विस हो गई, जो कह दो SMS हो गया, और इस तरह की बहुत सारी सर्विसेज हमारी. अच्छा उमर साहब, PTCL के वायरलाइन प्रोडक्ट्स और सर्विसेज किस तरह से कंज्यूमर की कन्वीनियंस और बेनिफिट्स का ख्याल रखेगी, और हमें साथ साथ ये भी बताते चलिएगा कि कंज्यूमर की जरूरतों को पूरा करने के लिए आपको किस किस्म के चैलेंजेस का सामना है? जी वो बेसिकली PTCL जो है ट्रेडिशनली तो वो टेलीफोन कंपनी थी एक. अभी लेटली जैसे जैसे प्राइवेटाइजेशन हुई है, लोगों की ज़रूरियात चेंज होती रही हैं, लोगों के अंदर ज़्यादा अवेयरनेस भी आ गई है और लोगों को ज़रूरियात टाइम के साथ साथ चेंज हो रही हैं. उसी को मद्देनजर रखते हुए PTCL भी अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को जो है इनोवेट करता जा रहा है. हम अब जैसे मैं अगर टेलीफोन की बात करूं तो टेलीफोन के अंदर वो पिछले 3-4 सालों में हम बेतहाशे नए प्राइस प्लान्स और पैकेजेस लाए हैं, स्पेसिफिकली अपने मुख्तलिफ मार्केट सेगमेंट्स के लिए. उसके लिए हमने लो इनकम ग्रुप के लिए इस तरह के पैकेजेस लाए हैं कि जिसके अंदर उनको लाइन रेंट ना देना पड़े, एक फिक्स प्राइस दें और उसके अंदर एक जो है स्पेसिफिक एरिया के अंदर वो अनलिमिटेड कॉल्स करें. उसके अलावा हम बंडल पैकेजेस लाएं कि जो लोग टेलीफोन भी यूज करना चाहते हैं और इंटरनेट भी यूज करना चाहते हैं तो दोनों को कंबाइन करके उनको एक अच्छा डिस्काउंट भी मिले और उनको वैल्यू फॉर मनी भी ज्यादा अच्छी मिले.
اسی طرح ہم ٹرپل پلے پیکیجز بھی لائے ہوئے ہیں, اسی طرح ہم کواد پلے پیکیجز بھی لائے ہوئے ہیں. تو بیسکلی مقصد یہ ہے کہ جیسے جیسے لوگوں کی ضروریات چینج ہوتی رہتی ہیں ہم اس طرح اپنے پروڈکٹس اور سروسز کو الائن کرتے جاتے ہیں تاکہ لوگوں تک ہماری ریچ زیادہ سے زیادہ ہو. چیلنجز جو آپ کے وہ کوشچن کا سیکنڈ پارٹ ہے, چیلنجز بہت زیادہ ہیں کیونکہ جو وائر لائن سروس جو ہے وائرلیس سروس سے اس کے چیلنجز بالکل ڈفرینٹ ہیں. وائر لائن سروس میں آپ کو تار کسٹمر تک پہنچانی ہے اور اس تار کا آپ نے ہر وقت خیال رکھنا ہے کہ وہ تار خراب نہ ہو, اس میں کوئی مسئلہ نہ ہو. تو جو ہے اس بیسس پہ بھی ہم نے پچھلے کچھ 3-4 سالوں میں بہت امپروومنٹ کی ہے. ہم بہت ساری جگہوں پہ جو ہے فائبر کے اوپر جا رہے ہیں جس کے خراب ہونے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ ہم اپنی ریچ کو بھی بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پاکستان کے ایریاز ہم کور کریں کہ جہاں پہ لوگوں کو انٹرنیٹ کی ضرورت ہے وہاں ہم نے براڈ بینڈ DSL لوگوں کو تک پہنچایا ہے. اور جو مجھے یہ کہتے ہوئے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ہمارے رورل ایریاز میں بھی, صرف اور صرف شہروں میں نہیں, رورل ایریاز میں بھی ہمارے براڈ بینڈ کا ٹیک اپ بہت اچھا ہے. تو اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ لوگوں کو براڈ بینڈ کی رورل ایریاز میں بھی بہت ضرورت ہے. عمر صاحب, جیسے کہ دنیا اب کنورجنس ٹیکنالوجیز کی طرف بڑھ رہی ہے, کیا PTCL بھی اپنے وائرلیس اور وائر لائن سیگمنٹس کی کنورجنس پر کام کر رہا ہے؟ جی بالکل, یہ دس از پارٹ آف آور اسٹریٹجی. ہم جو ہماری وائر لائن سروسز بھی ہیں اور وائرلیس سروسز بھی ہیں, اور ہم بہت سارے اس طرح کے وہ کنورج پروڈکٹس جس میں آپ ایک وائر لائن کا پروڈکٹ اور ایک وائرلیس کا پروڈکٹ کمبائنڈ یوز کر سکتے ہیں, اس پہ ہم کام بھی کر رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی ہم نے جو ایک پروڈکٹ لانچ کیا ہے وہ جس کو جو ہم جادو باکس کے نام سے ایڈورٹائز کر رہے ہیں, وہ اس کے اندر بیسکلی ایک DSL موڈم ہے اور اس کے ساتھ آپ کا وائرلیس کا بیک اپ ہے. ہمارا جو دوسرا ایک وائرلیس پروڈکٹ ہے ایوو, تو اس کے اندر آپ کو ریڈنڈنسی مل جاتی ہے. اگر آپ کا کسی بھی ٹائم پہ کوئی ایک وائرلیس جو ہے وہ اگر ڈاؤن ہو جائے تھوڑی دیر کے لیے تو آپ کی انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی ختم نہیں ہوتی, آپ کو ریڈنڈنسی رہتی ہے, ایک کی جگہ دوسرا بھی آپ کو ہے. تو وہ ہم نے بڑا اچھا پیکج کیا ہوا ہے, اس کا بھی ہمارے پاس بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے. اور اسی طرح فیوچر میں ہمارے پاس اور بھی بہت سارے پلانز ہیں کہ جس کے اندر ہم جو وائرلیس سروسز اور وائر لائن سروسز کو کمبائن کر کے کسٹمرز کے لیے آفرنگز بنا رہے ہیں. اچھا, آخر میں یہ بتائیے کہ PTCL کے فیوچر پلانز کیا ہیں ریگارڈنگ گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ آف اٹس وائر لائن سیگمنٹ؟ جی وائر لائن کے لیے اسپیسیفکلی وائر لائن کے لیے تو ہمارا فیوچر پلان ہے فائبر کے اوپر جانے کا. جو اس وقت PTCL کا جو نیٹ ورک ہے اس کے اندر جو ہے میجر پارٹ جو ہے ہمارا کاپر پہ ہے, تھوڑا سا پارٹ جو ہے ہم نے فائبر پہ کیا ہوا ہے. تو گوئنگ انٹو دا فیوچر ہمارا پلان یہ ہے کہ ہم جو اپنے جتنے بھی جو اسٹارٹ کریں گے ہم اربن ایریا سے ہائی ARPU ایریاز جو ہیں اس کو ہم فائبرائز کریں گے, اور پھر آہستہ آہستہ پورے پاکستان میں جہاں جہاں ہمارا نیٹ ورک ہے اس سب کو فائبر پہ لائیں گے. فائبر پہ لانے کا فائدہ یہ ہوگا کہ سروس انٹرپشنز بالکل جو منیمل ہو جائیں گی اور لوگوں کو ان انٹرپٹیڈ ہر وقت پراپر سروس ملے گی. بہت بہت شکریہ عمر سواتی صاحب ہمارے اسٹوڈیو میں آنے کا اور ہمیں یہ امپورٹنٹ اور یوزفل انفارمیشن دینے کا. بہت شکریہ جی. اوکے لسنرز, یہ تھے عمر سواتی صاحب, GM وائر لائن بزنس PTCL. اور اب مجھے بھی یعنی ایڈنا بینجمن کو بھی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.